बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूं सारे खैर और खैरियत से हो। अल्लाह पाक की याद है। आज ये बिना किसी तकलीफ के हमारे प्यारे आका शब इसरा के दूल्हा अल्लाह के महबूब दानिल ग़ुयूब अल्लाह के हबीब दानिल के तबीब नबी रहमत मौसन इंसानियत शहंशाह नबूवत शफी उम्मत ताजदारे रिसालत माब जनाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने विलादत का दिन है और अशकान रसूल से बहुत बड़ा जड़ा जश्न ईद मिलादुन नबी ना बहुत बड़ा दिन है। इस तो मेरे ख्याल बड़ा दिन और हो नहीं सकता। तुम देख सकते हो जोश पूरे सारे बोटी पिंड जरूर जड़ा होना पै कैसा जड़ा लोगों का जोश जो जज्बा बच्चे तो गंजे बड़े तक बुढ़े तक हर बंदा जड़ा इसे पार्टिसिपेट करना पै इसे शरीक होया इसलिए तमाम करना पै इसका जो इस्तकबाल करना पै बहुत जबरदस्त किस्म का जश्न का समा बड़ा पै पूरे इसलिए बोटी ग्राम में उसने भी स्टेज और भी जो कुछ मनाजर तुरंत करने से उलमाए किराम ने क्या देते चिरमा दुआ में आगे आगे उछलने पे पीछे पीछे मुख्तलिफ ग्रामा जो दस्ते आए पे जबरदस्त किस्म का जुलूस जा रहा है। उलमाए किराम ने एक फहरिस्त मौजूद है बहुत नूरानी चेहरे तुसा इधर अगर मेरा कैमरा मैन तक आ सके नज़्म अपना जड़ा जुलूस ना जड़ा सिलसिला जुलूस का काफिला जड़ा है वो रवा दो हमें अपनी मंजिल की तरफ बकायदा तुसा हालत दसा बोटी बोल तो स्टार्ट होया है ते फिर मुख्तलिफ गलियां जो ना ये स्टेज है जे इस्तकबालिया स्टेज बनाया थे और इस तो आगे निकल सुन आगे पे जो भी है मामलात मायने ग्राम ने क्या देते जाना मैं नस्ता जुलूस और कोई नाता पढ़ने पे कोई जिक्र करने पे कोई अल्लाह ने जिक्र करने पे कोई अल्लाह ने हबीब ने जिक्र करने पे कोई तकरीर करने पे कोई किस तरह अपने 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 अंदाज से जड़ा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जश्न मनाने पे मजीद उलमाए किराम ने कुछ और खिदमत जगह जगह पे किसी जगह पानी देने पे किसी जगह खाना देने पे किसी जगह किस तरह लोग जड़ा इन्होंने जड़ा एहतमाम भी किया खूबसूरत किस्म का एहतमाम करने में सैयद मुख्तलिफ खानशाह साहब इन्होंने क्या देते जी पूरा जुलूस एक पूरा वक्त आ रहा है जड़ा ते इन्हां कोलों पुछने जी अस्सलाम वालेकुम शाह जी बहुत शुक्रिया तुसाना दे दूसरा दसो कि आज ने दिन ने वाले ना ला के जुलूस ने वाले ना नौजवाना पैगाम के देने हो शुक्रिया जनाब वकार नक्शबंदी साहब और खाना कासिम साहब मेरा नौजवाना वास्ते पैगाम है कि मोहम्मद से वफात होने नाम तेरे ये जहां भी रखा तो कलम तेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया भर के बच्चे जितने हो सके काम और ये अपनी औलादा भी और आने वाली नस्लें भी ये मैसेज और पैगाम देना चाहिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफात करनी और जुलूस और वबस्तगी अख्तियार करनी क्योंकि अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि मेरे महबूब ने चर्चे करो नबी करने रहने चर्चे उन्हें ताकत शान बताओ ऐसा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसे काबा बना रहे थे अल्लाह क्या लोगों का शादी काबा ने दुआ कर रहे उन्हें आवाज देते हैं आवाज अलग आवाज की सागर सुनते हैं लेकिन अपनी आवाज इसी तरह मिल के कोशिश ऐसी करनी है ये बढ़ावा इस सूरत में सोचते मैं सोच रहा हूँ यहाँ मुस्तफा निसार तेरी चहल पहल पर हजारों आज ये बोटी मोड़ के एरिया में पीर सैयद मकसूद हुसैन शाह साहब की ज़ेर निगरानी में जुलूस इतना बड़ा जा रहा है। अल्लाह ताला इनको अजर अज़ीम अता फरमाए। सानी मोहतरम यही है नाज़रीन मोहतरम के इमाम नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत और नामूस के लिए आपकी शान के लिए घरों से निकलना ये एक बहुत बड़ा एजाज़ की बात होती है कि इमाम नबी अलैहिस्सलाम के लिए बना अपने घर से निकले और अल्लाह तबारक तआला की बात हमें इमाम नबी अलैहिस्सलाम को आदि पैदा किया उसका बड़ा लाख लाख शुक्र है। मजीद जड़ा पंडाल बने जितना भी जुलूस शाह साहब की आदत कर रहे हैं वो बकायदा इतने आगे जड़ा इतने इख्तिताम पजीर सी और इतने दुआ सी उस तो बाद लंगर ना भी जड़ा तमाम है वो भी बकायदा जड़ा इतने ही किया हुआ सी। जितने मेरे नाल भाई खड़े नहीं सारे जड़ा इस पंडाल सजाने ते इसनी जितनी भी सजावट हुई है और इतने इंतजामात जड़े उन्हें किए सारे इंतजामात ते इन्हां नाल गुफ्तगू भी करने हैं। मनी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाई ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। ना के नहीं मख्तर साहब दसो जी तुसा इस्तकबालिया कैंप बनाया है कि बड़ा जबरदस्त किस्म ना कितनी कोई मुश्किलात आई या कोई आसान तरीके नाल सारे मामलात हैंडल हो गए? अल्हम्दुलिल्लाह जी जिन्होंने सदके नाल सारा कुछ बना है उस से कोई मुश्किलात नहीं है। ग्राउंड भी तो वो असा से आसानियां नो अच्छा
ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸੇ ਇਹ ਦੋਏ ਜਹਾਨ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਸੇ ਬਣਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨਾਂ ਹੋਣਾ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਮੈਸੇਜ ਅਗਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋ ਜਿਹੜੇ ਅਗਾ ਪਿਛਾ ਫਜ਼ੂਲ ਕਾਰ ਕੋਈ ਸੁੱਤੇ ਪੈਣ ਕੋਈ ਮੋਬਾਈਲਾਂ 'ਚ ਵੜੇ ਤੇ ਕੋਈ ਅਗਾ ਪਿਛਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੀਮਤੀ ਘੜੀਆਂ ਮਿਸ ਕਰਨੇ ਪੈਣ ਇਹਨਾਂ ਨਾ ਕਰੋ آج نہ اتنا اہم دن ہے ਬਿਲਕੁਲ ایک تو میرا سارا سے میسج ہے کہ پہلے تو رب کی رضا سے 5 ٹائم نماز پڑھا کروں جی جڑے بالکل جاکو دون سارے جتنے بھی نوجوان جاتے ہیں نماز پڑھوں رب راضی کروں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو گئے سبحان اللہ بالکل جی بہت کہ آقا کریم نہیں اکھیاں نہیں ٹھنڈو نماز ہے بالکل بالکل تے اگر جڑا بندہ سہ کہ وہ اکھیاں نہیں ٹھنڈو کی ختم کر کے بالکل بالکل تے پھر اس نے تے صبح کی نماز ہوں جڑا پڑھنا ہے کہ اس سے سارا کیا صبح تو بات ہے کہن کے تے شامی تک سارا کچھ بالکل بے شک تو سارے سامنے میں بالکل تے جڑا سہ کے گزارنا ہے اس ابھی تک کنو تے سارا سے یہ جڑے اساں نے مہمان آن میں بوٹی نے خاص کر گراں لے کے اپیل بھی کرسا تو سن تھرو کہ مہماناں تسی سرن تاج بناؤ یا سن مہمان نہیں آقا کریم نے بلائے ہوئے مہمان سبحان اللہ یہ عزت بوٹی نے گرائی نہیں اساں نہیں عزت نہیں میں آخا میری عزت ہے خالد نہیں عزت ہے ثاقب نہیں عزت ہے شاہد نہیں عزت ہے زبیر نہیں فیصل نہیں کسی نہیں بھی نہیں بالکل بالکل یہ عزت پورے گرائی نہیں ہے اور آقا کریم نے مہمان ہونا بہت اچھے طریقے نال ریسیو کرو بہت اچھے طریقے نال رخصت کرو انداز سے 5 ٹائم نماز پڑھو بے شک یہی میرا پیغام بہت ہے زبردست پیغام دیتا ہے جی نعیم صاحب تے مزید اور بھی میرے نال بھرا موجود ہوں شاہ صاحب تو بعد اگر اس جلوس نے اگر زبردست قسم نے انتظامات کیتے ہیں اور قیادت کیتی ہے تو اساں نال موجود ہوں وکاس چشتی صاحب انتہائی مشکل نال تھوڑا جہا ٹائم ملا انہاں کولوں ظاہری گل ہے اتنے انتظامات سنبھالنے اتنے مہمان سنبھالنے تے اسی ٹائم کنا انہاں کولوں بہت مشکل ہے جی وکاس بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام وکاس بھائی پہلے تو بہت شکریہ تساں نا کہ تساں ارد گرد نے جڑے گراں ہیں انہاں لوکاں انہاں نے گراواں چوں لوگ آئے جڑے انہاں سے اہتمام کیتا ہے اتنا خوبصورت قسم نال تے دوسرا دسو جڑا آج نے حوالے نال کے پیغام دینے ہو آج نے والے نسی یہی پیغام دے جتنے سارے تو پہلے تو سارے جتنے اشکان رسول ہوں سارے میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارکباد پیش کرنا بہت شکریہ سارے آگے گزارش کرنا جشن عید میلاد النبی بھی مناؤ نال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسیرت بھی عمل کرنا ہے سب تو بڑا پیغام ہے بالکل نماز جڑی وہ کسی صورت نہیں چھوڑنی نہیں چھوڑنی انشاءاللہ یہ وعدہ کرنا ہے نماز جڑی کسی صورت نہیں چھوڑنی اور اس کے بعد جتنے بھی مہمان اساں نے آئے اسی سارے دل یہ تھا رہے ہیں تو شکریہ ادا کرنا میں اپنی طرفوں بھی انجمن اشکان مصطفیٰ بوڈی بینڈ کی طرفوں بھی بوڈی بینڈ جتنے لوگ انہوں کی طرفوں بھی انجمن والے میرے علی انہوں کی طرفوں بھی جتنی بھی یہ تنظیم پارٹیاں آئی ہیں علماء کرام آئے کچھ نال نہ جا رہے ہیں کچھ آ رہے ہیں بچے کیونکہ جلوس ہے بہت بڑا سر دال بھی اتنے بھی جا رہے ہیں سارے پیغام ہی جیسا کہ حضور میلاد بڑھ چڑھ کے مناؤ بغیر کسی دوئے تو بڑھ چڑھ کے سے جیسا کہ نو میلاد شریف مناؤ اور نال نال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بھی عمل کرو آج بہت بڑا انشاءاللہ لنگر بھی اہتمام کیا گیا مہمان سے سب تمہارا کرو میں آگاہ کی بات اب تک بنی ہوئی ہے تو میں تو سنی ٹیم نے بھی شکریہ ادا کر سا آسم بھائی نا وقاص صاحب نے بھی گئے تو اتنا اپنا قیمتی وقت کٹ ہے سرکار ملاد سے سرکار تو بھی عزت برکتہ نال نوازوں اللہ پاک حضور نے صدقے کروں تے فضل تے مہربانی کروں بہت شکریہ جی وقاص بھائی بڑی زبردست گفتگو کی ہے جی تے مزید اسٹیج کی زینت بن گئے علماء کرام بھی تے دستے بھی آہستہ آہستہ جڑا پنڈال نہ رخ کرنے پین تے میرے نال ایک اور حکیم صاحب موجود ہوں انہاں نال بھی گفتگو کرنے جی السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے صاحب ٹھیک ہو جی الحمدللہ اسم شریف دسو اپنا حضرت علامہ مولانا آصف محمود رضوی صاحب آصف محمود رضوی صاحب ایک چھوٹا جا آج نے دن نے والے نال پیغام نوجوان نسل سے اچھا دیکھتے ماشاءاللہ بوڈی پنڈ نے حضرات جتنے بھی بڑا جوش اور جذبے نال آپ ماشاءاللہ نبی پاک سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد بڑی عقیدت مند منا رہے ہیں اور منایا بھی جا رہا ہے جلوس اپنے زبان کا اثر کر کے آیا ہے اج نا پیغام یہ ہے کہ ایمان کی پہلی بنیاد جڑی ہے اور سرکار کی محبت ہے سبحان اللہ ٹھیک ہے نماز اچھی روزہ اچھا زکوٰۃ اچھی مگر باوجود اس کے میں مسلمان ہو نہیں سکتا جب تک کٹ نہ مروں حاجہ بطحاں کی عزت پر خدا شاید ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا نماز نہ مقام اپنی جگہ حسن اپنی جگہ حج زکوٰۃ اثر اعلیٰ لیکن ایمان کی بنیادی چیز ہے اور سرکار کی محبت ہے دنیا سے بھی کام آنی ہے کل حشر سے بھی کام آنی ہے قبر سے بھی کام آنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اساں سارے نبی پاک سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچی اور سچی محبت عطا فرمائے یہ جڑا اندر پنڈال ہے جتنے لوگ اتنے آئے نے جڑے انہوں بچے بڑے بوڑھے تے جڑے علماء کرام انہوں نے جڑا لنگر نہ اہتمام ہے وہ باقاعدہ ہے دیکھو تسی کٹوے قطار نہیں شکل جڑا اتنے موجود ہو تقریباً 100-150 کٹوا ہے باقاعدہ جڑا ایک دیسی کلچر دیسی ماحول جڑا ہے انہاں زندہ رکھا ہے وہ بھی نال
ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਇਸ ਨੇ ਕਿਆਦਤ ਜਾਂ ਇਸ ਜਿਹੜੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮਾਤ ਹੋਣ ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਸਾਂ ਨੇ ਯਾਸਰ ਭਾਈ ਕੋਲ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਨੇ ਜੀ। अस्सलाम वालेकुम यासर भाई। जी वालेकुम सलाम। यासर भाई अंदर देखने पे काफी सारी मखलूक 1000 2000 4000 बंदा है ते किस तरह तुसा मैनेज कीता लंगर ना इत्माम ते ये सारा मामला? जी माशाल्लाह अल्लाह पाक ने हुक्म नाल ये पूरा ग्रां तावन करना है। असां ने जितने माशाल्लाह। लोग बैरूनी मुल्क विच होण ਉਹ भी असां नाल तावन करने ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਸਾਕੋਬ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ਾਹਿਦ ਭਾਈ ਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਚਿਸ਼ਤੀ ਵਿਕਾਸ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਿਰਦਾਰ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਸੈयद ਮਕਸੂਦ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ सुभान ਸਾਹਿਬ अल्लाह सुभान ਤੇ अल्लाह बेशक। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੂਏ ਨਾਲ ਇਹ ਜਲੂਸ ਸ਼ਰੀਫ ਹੋਣਾ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਸਾਰੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅਸਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਨ ਸਾਡਾ ਦੇ ਗ੍ਰਾਨ ਕੋਲ ਮਿਆਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਬੁੱਧ ਹੋਵੇ इधर क्या हो ना ठीक है मलपुर है फिर उस तो बाद सुल्तानपुर शरीफ है ये जितने भी सारे ग्रां ने लोग इथे आने इथे इस महफिल विच असनी जी क्वाली है उस क्वाली ते भी लंगोर ही होना है कटरा वाला देसी माहौल होना है बिल्कुल ते मिलाद शरीफ ते भी ये लंगोर होना है माशाल्लाह। बड़ा लोग तावन करने इस चीज नाल सरकार नहीं आमोदे हर बंदे को खुशी होनी हर बंदा सफेद कपड़े पाना है सोना बाण साज के रहना है ये समझो असनी असुल ईद ही है ये बिल्कुल ठीक है। सरकार नहीं आमोदे ते असनी ईद है ते हर बंदा असां नाल इत्थे तावन करना है सोहना इंतजाम होना है। अल्लाह पाक ही कबूल करोण ते अल्लाह आमीन पाक आमीन ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਤਾਵਨ ਕਰਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬੈਰੂਨੀ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਨੇ ਭਰਾ ਹੋਣੇ ਉਹ ਵੀ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਤਾਵਨ ਕਰਨੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤਨ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਵੀ ਆਸਾਨ ਆਮੀਨ ਕਰੋ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤਨ ਪਾਕ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਨੇ ਲੋਕ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਤਾਵਨ ਕਰਨੇ ਜਾਨੀ ਤਾਵਨ ਕਰਨੇ ਮਾਲੀ ਤਾਵਨ ਕਰਨੇ ਜੇ ਜੋ ਹੋ ਸਕਣਾ ਹੈ ਕੋਈ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਾ ਸਕਣਾ ਹੈ ਕੋਈ ਤਾਵਨ ਕਰ ਸਕਣਾ ਹੈ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਜਾ ਦੇਣਾ ਹੈ ਲੰਗਰ ਪਾਣੇ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤਨ ਪਾਕ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕਰੋ आमीन आमीन। देखो जी अल्लाह पाक ते वादा कीता है महबूब ए महबूब तेरी आने वाली हर घड़ी पिछली घड़ी को बेहतर हो सी जी, बिल्कुल। ते ये अल्लाह पाक नी तरफों ही जेड़ा एक बंदे ने अंदर चीज ओ पैदा होनी जी, या बिल्कुल। इश्क पैदा होना है ते वो आखना यार ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना जदों ये मिलाद ना दिन होना है 12 रबीउल अव्वल ना ते हर मुसलमान हर मोमिन मुसलमान ना दिल खिड़ बना है जी, ते उस बिल्कुल। नहीं परवाह नहीं कि यार मां कोई परेशानी है कोई टेंशन है कोई पैसे ने मामले किसी मामले भी बस जी। एक आने बस बढ़ चढ़ के जेड़ा आका ना मिलाद मनावा तुसा ने अपने चैनल देसी गपशप इससे कोशिश करने असी बोटी ने जो कुछ भी मामलात होने जो कोई भी इथे ने माहौल होना है वो सारा तुसा असी कवरेज करने दसने ते बाकी तुसी जेड़ा अपना जिस टाइम राय देने हो ते उस वेले सा मोटिवेशन मिलनी है सा एक नवी जिंदगी मिलनी है सारे बिल्कुल। चैनल असी कोशिश करने अच्छी तो अच्छी वीडियो या अच्छे तो अच्छे मनाजे तुसा दिखा सका ते बिल्कुल। अपना ख्याल रखो अपने चैनल ना ख्याल रखो सरकार की आमद मरहबा दिलदार की आमद मरहबा आका की आमद मरहबा गुलाम है रसूल के गुलाम हैं गुलाम ये रसूल में मौत भी कबूल है जो हो ना इश्क मुस्तफा तो जिंदगी फजूल है अस्सलाम।